बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको अपने चैनल पे करेले कीमा बनाना सिखाएंगे। उसके लिए हमने प्याज ले लिए हैं, ये हमारा थूम है, ये टमाटर है, ये दही है, ये हमने प्याज काट लिए हैं, तकरीबन आधा किलो प्याज है, इसको ऐसे काट लिया है। और ये हमारा 1 किलो कीमा है बड़े गोश्त का, और ये हमारे करेले हैं। अब हम आपको बनाने का तरीका बताएंगे, इसको कैसे बनाते हैं। ये देखिए, हमने एक बर्तन में अपना घी गर्म कर लिया है, इसमें हम प्याज डालेंगे। प्याज को हल्का ब्राउन कर लेंगे, इनको हल्का ब्राउन कर लेंगे। आंच हमने नॉर्मल रखी हुई है। ये देखिए, प्याज हमारे हल्के ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें अपना थूम डाल देंगे, थूम को भी हल्का ब्राउन कर देंगे। अब हमारा थूम भी हल्का ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे और इसका अच्छी तरह से मसाला बना लेंगे। अब हम इसका अच्छी तरह से मसाला बना लेंगे। ये देखिए, तकरीबन हम इसमें आधा गिलास पानी डालेंगे और इसको 3 मिनट दम पे रख देंगे, ताकि ये हमारा मसाला अच्छी तरह से बन जाए। कम से कम 3 मिनट दम पे रखेंगे, ताकि हमारा मसाला अच्छी तरह से बन जाए। ये देखिए, अब 3 मिनट हो गए, हम इसको खोल रहे हैं। ये देखिए, अब हम इसका अच्छी तरह से मसाला बना लेंगे, ताकि मसाला हमारा अच्छी तरह से बन जाए। इसी तरह हम अपना सारा मसाला बना लेंगे। ये दिखाए, हमारा मसाला अच्छी तरह से बन चुका है। अब हम इसमें अपना कीमा डालेंगे और इसको तकरीबन 5 से 6 मिनट अच्छी तरह से भून लेंगे। आंच हमने नॉर्मल रखी हुई है। ये देखिए, अच्छी तरह से इसको भून लेंगे। ये देखिए, हमने अपने कीमे को तकरीबन 10 से 15 मिनट अच्छी तरह से भून लिया है। ये देखिए, हमारा घी भी निकल आया है। ये देखिए, अब हम इसमें अपने मसाले डालेंगे। आधा चम्मच नमक डालेंगे, 1 चम्मच मिर्ची डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, तकरीबन 2 मिनट इसको मज़ीद हम भून लेंगे अच्छी तरह से। अब हम इसका मसाला चख लेंगे कि इसमें पूरा है या नहीं। इसमें हमें मिर्चें कम लग रही हैं, मिर्चें थोड़ी सी और डालेंगे। आधा चम्मच और मिर्ची डालें, बस हर चीज़ मसाले बराबर है। ये देखिए, हर चीज़ पूरी है, इसके मसाले वगैरह। ये अब इसमें आधा गिलास पानी डालेंगे और तकरीबन मैं इसको 5 मिनट दम पे रख दूँगी, ताकि हमारा कीमा अच्छी तरह से गल जाए। 5 से 10 मिनट इसको मैं दम पे रखूँगी, लेकिन बीच बीच में मैं चम्मच हिलाती रहूँगी। आँच हमने नॉर्मल रख दी है। इसको 5 से 10 मिनट बाद देखेंगे। उससे पहले हम अपने करेले बना लेंगे। ये देखिए, अब हम अपने करेले बना लेंगे। इसको छील लेंगे अच्छी तरह से। ये देखिए, एक दूसरा बाउल ले लिया हमने, इसको अच्छी तरह से छील लेंगे ऐसे, इसी तरह से सारे। ये देखें,
اس کے اوپر جو چھلکا اس کو اتار لیں گے اچھی طرح سے. اسی طرح ہم اپنا یہ کاٹ لیں گے. یہ دیکھیں اس کا سارا اوپر والا چھلکا اتار دیں گے. یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ دیکھیں اوپر سے اچھی طرح سے اس کو چھیل لیں گے تاکہ جو چھلکا ہے سارا اتر جائے. یہ دیکھیں اسی طرح ہم اپنے سارے کریلے بنا لیں گے. اس کے بعد آپ کو دکھائیں گے. یہ دیکھیں ہم نے اپنے سارے کریلے چھیل لیے ہیں. اب اس کے اندر سے ہم بیج نکالیں گے سارے. یہ دیکھیں یہ جو بیج ہیں اس کے اندر کے وہ نکال لیں گے ہم سارے. یہ دیکھیں اس کے ہم نے سارے بیج نکال لیے ہیں. اب اس کے 2 حصے کر لیں گے. یہ دیکھیں اسی طرح ہم اپنے سارے کریلے بنا لیں گے. یہ دیکھیں یہ دیکھیں اس کے ہم نے سارے بیج نکال لیے ہیں اور اس کے 2 حصے کر لیں گے. یہ دیکھیں اسی طرح ہم اپنے سارے کریلے بنا لیں گے. یہ دیکھیں تقریباً اس کو 7 منٹ ہو چکے ہیں. یہ دیکھیں ہمارا قیمہ گل چکا ہے. اب ہم اس میں دہی ڈالیں گے اور اس کو اچھی طرح سے بھون لیں گے. یہ دیکھیں دہی ڈال کے اس کو اچھی طرح سے ہم بھون لیں گے. یہ دیکھیں 5 سے 7 منٹ اس کو ہم اچھی طرح سے بھون لیں گے تاکہ یہ جو دہی کا پانی ہے یہ بھی ختم ہو جائے. اچھی طرح سے یہ بھون جائے. آنچ میں نرم رکھی ہوئی ہے. جب تک یہ دہی بھونتی ہے اس کے بعد ہم اگلا پروسیس شروع کریں گے. یہ دیکھیں جب تک ہم اپنے کریلے کو نمک لگا کے اس کو اچھی طرح سے مسل لیں گے. یہ دیکھیں ہم نے کریلے میں اپنا نمک ڈال دیا ہے اور اس کی اچھی طرح سے مسلیں گے تاکہ اس کے اندر جو کڑواہٹ ہے وہ ختم ہو جائے. یہ دیکھیں جب تک ہمارے قیمے میں جو دہی ہے اس کا پانی سوکھ رہا ہے. یہ دیکھیں اسی طرح اچھی طرح سے ہم مسل لیں گے. یہ دیکھیں ہم نے اچھی طرح سے اس کو مسل لیا ہے. اب اس کو 3 سے 4 پانی میں دھو لیں گے تاکہ نمک اس میں سے نکل جائے. اب ہم اپنے قیمے کو دیکھیں گے کہ اس کا پانی خشک ہوا ہے یا نہیں. یہ دیکھیں ابھی بھی ہماری اس کے اندر دہی ہے پڑی. اس کو ہم اچھی طرح سے بھون لیں گے. یہ دیکھیں تاکہ جو دہی کا پانی ہے اندر سوکھ جائے. قیمہ ہمارا گل چکا ہے. یہ دیکھیں آنچ ہم نے نرم رکھی ہوئی ہے. اس کو اچھی طرح سے بھون لیں گے. یہ دیکھیں ہمارا قیمہ اچھی طرح سے بھون چکا ہے. یہ دیکھیں اب ہم اس میں اپنے پیاز ڈالیں گے اور پیاز کو 2 منٹ بھون لیں گے. یہ دیکھیں اب ہم اس میں پیاز ڈال رہے ہیں اور اس کو 2 منٹ بھون لیں گے. یہ دیکھیں اچھی طرح سے 2 منٹ اس کو بھون لیں گے. دو منٹ ہم اس کو بھون لیں گے اچھی طرح سے. یہ دیکھیں 2 منٹ ہم نے اس کو اچھی طرح سے بھون لیا ہے. اب ہم اس میں کریلے ڈالیں گے اور تقریباً ان سب کو ہم تقریباً 5 سے 6 منٹ اس کو اچھی طرح سے بھون لیں گے. یہ دیکھیں اب ہم ان سب کو 5 سے 6 منٹ اچھی طرح سے بھون لیں گے. یہ دیکھیں
देखिए अब हम इसको 5 से 6 मिनट अच्छी तरह से भून लेंगे। ये देखिए हमने अपने करेलों को 5 से 6 मिनट अच्छी तरह से भून लिया है, नॉर्मल आंच से भी कम आंच पे। अब तकरीबन हम इसको 5 से 6 मिनट दम पे रखेंगे, इसमें पानी वगैरह कुछ नहीं डालेंगे। आंच हम नॉर्मल से भी कम कर देंगे, ना ज़्यादा तेज़ होगी ना ज़्यादा कम होगी। नॉर्मल आंच से भी तेज़ आंच पे हम इसको दम पे रख देंगे 5 से 6 मिनट तक। उसके बाद इसको खोल के देखेंगे। ये देखिए अब हम 5 मिनट के बाद इसको खोल रहे हैं, लेकिन हम बीच बीच में से हम चम्मच मारते रह गए हैं। ये देखिए हमारा करेले कीमा अच्छी तरह से भून चुका है और पक भी चुका है। ये देखिए अब चूल्हे के नीचे से हम आग बंद कर देंगे। ये देखिए हमारे करेले कीमा बन चुका है। अब हम आपको डिश आउट करके दिखाते हैं। ये देखिए हमारा कीमा करेला बन चुका है, डिश आउट करके दिखाते हैं। ये देखिए हमारा करेला कीमा बन के तैयार हो चुका है। अगर आपको हमारा चैनल पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, घंटी के बटन को दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।